46 years sir. देखने में मेरी विजिट का कारण ये है कि मुझे जनाब वाली जनाब मरहूम अजीज शेख साहब सबसे पहले बहुत मेरे पर फख्र करते थे, क्योंकि मैं मैसूर यूनिवर्सिटी की हिस्ट्री में पहला केमिस्ट्री में पीएचडी लेने वाला। उसके बाद जब उनको मालूम हुआ कि मेरी वालिदा और उनकी बहन जो पाकिस्तान चली गई वो बहुत से सहेलियाँ थे, तब से मुझे बहुत चाहने लगे। उसके बाद हमारी मुलाकातें होती रही। हर वक्त हमारा रुझान ये था कि हमें पूरे एजुकेशनल एम्पावरमेंट ऑफ द कम्युनिटी पे पूरी तवज्जो दें। तो सबसे पहले हमारा ये फारूकिया जूनियर कॉलेज का एक बहुत सारे मीटिंग्स हुए। उसके बाद फारूकिया जूनियर कॉलेज का भी बुनियाद पड़ी। उस पर उन्होंने मुझे बुलाकर ये जिम्मेदारी दी कि आप फाउंडर सेक्रेटरी फॉर फारूकिया जूनियर कॉलेज होंगे, आप इसे चलाइए। मेरे साथ वो डे फार्मा के लिए ताज मोहम्मद खान को ये जिम्मेदारी दी, इसलिए दी कि उनके पास डिप्लोमा इन फार्मेसी भी था और डिप्लोमा इन सेरिकल्चर भी था उनका। तो ये दो इंस्टीट्यूशंस ये इसकी बुनियाद रखी। कब 81 तक मैं यहाँ पे इसके पूरे इन सरगर्मियों में मैं मेरे खिदमत अंजाम दे रहा था। 81 में मैं पहला मुसलमान सारे कर्नाटक स्टेट में जो साइंस मामले में मुझे यूनिवर्सिटी ऑफ पेरिस से पोस्ट डॉक्टरल फेलोशिप मिली। तो उस वक्त 1981 से मैं पेरिस गया। उसमें पेरिस में दूसरे साल 82, 83, 84 में असिस्टेंट प्रोफेसर, एसोसिएट प्रोफेसर यूनिवर्सिटी ऑफ ग्रोनोल में रहा। फिर 84 से 85 तक पहला जो साउथ इंडियन जो 30 इयर्स की उम्र में एटॉमिक एनर्जी कमीशन ऑफ फ्रांस ने मुझे फॉरेन कोलैबोरेटर पर इंतखाब किया। जब मैं 85 और 86 में मैं वापस आया, सबसे पहले मैं जाकर अजीज साहब मरहूम अजीज शेख साहब से मुलाकात की। और उसके बाद तब मुझे मालूम हुआ कि 1985 में जो रिफॉर्मल मुस्लिमीन एजुकेशन सोसाइटी है, इसका जो है रिफॉर्म मुस्लिमीन एजुकेशनल ट्रस्ट हो गया है। तो उसके बाद उन्होंने दावत दी कि अब आ गए हैं, तुम भी आकर ट्रस्ट में जम जाइए। तो मैंने ट्रस्ट में ज्वाइन कर लिया 86 से। 86 से मैं मेरे खिदमत अंजाम दे रहा हूँ। बहुत सारे ये है 2001 और 2005 तक भी हमारी कॉलेज हमारी सरगर्मियाँ अच्छी रही, हमारे खिदमत एजुकेशन डिपार्टमेंट में भी अच्छे रहे। उसके बाद जब 2005 और 2006 में ये मालूम हुआ कि भी अब हमारे सिर्फ ग्रेजुएशन कोर्सेज हैं, कोई भी एक पोस्ट ग्रेजुएशन कोर्स नहीं है। तो 2007 में जनाब ताज मोहम्मद खान साहब ने एक प्रोग्राम लाया कि अब हम MDS स्टार्ट करें। हमने बहुत इसे वेलकम किया। और सबसे पहले मैं ये बात मैं कहना वाजे करना चाहता हूँ कि मेरी नौकरी मैसूर यूनिवर्सिटी में थी। अकॉर्डिंग टू द KCSR रूल्स और कोड ऑफ कंडक्ट हमारे थोड़े लिमिटेड रहते हैं। अब मैंने पिछले भी आपकी इसमें एक वीडियो मैंने कहा था कि एक टीचर की 3 जिम्मेदारियां होती हैं, एक प्रोफेशनल, दूसरा सोशल, थर्ड मॉरल। ये 3 ऑब्लिगेशंस एवरी टीचर हैज टू डिस्चार्ज सिंसियरली टू द सोसाइटी। तो इसमें अगर कोई लिटिगेशन हो तो हमारी जो पेरेंट है मैसूर यूनिवर्सिटी, वो उस पर हम पे इल्जाम लगा सकते हैं और हम पे बहुत सारे कार्रवाइयां भी कर सकती हैं। हमें उसे पर इजाजत लेनी पड़ती थी। इसलिए मेरे खिदमत का जो भी है महदूद रह गया। हम ज्यादा कॉन्ट्रोवर्सीज में नहीं जाते थे। जहां पे डेवलपमेंट होता उसमें ये होता है, और जहां पे कॉन्ट्रोवर्सी रहती तो हम अलग रहते थे। उसके बाद 2007-2008 में जो पिछली दफा मैंने बोला हूं कि अभी वो पैसे लिए फिर ये गए, फिर 2008 में मैं वाइस चांसलर हो गया। फिर 2008 से फिर 2010 तक रहा, फिर वापस आया। फिर वापस आने ही मुझे यूनिवर्सिटी ऑफ मलेशिया से मुझे बुलाए, फिर मुझे विजिटिंग प्रोफेसर का था तो मैं वहां पे चले गया। 2011 में मैं डीन हो गया, डीन के बाद मैं सिंडिकेट मेंबर हो गया। तो इतनी सारी जिम्मेदारियां में मेरी तवज्जो इस वक्त तक थी कि सिर्फ नसीहत कर सकता था। और हमने भी सब लोगों को भी ये भी कहा कि भी चलिए अब हम इंटरनेशनल कोलैबोरेशंस भी कर सकते हैं। तो इतना सब होने के बाद 2011-12 से उसके बाद बहुत सारे ये हो गए। तो हम मेरी जिम्मेदारियां डीन के इतने थे कि तकरीबन मेरे टेन्यूर में जो डीन का जो टेन्यूर था उसमें मैं गालिबन 500 कमिटीज के चेयरमैन रहा।
ये सब मैंने करने में इसने मैं ये इस वजह क्योंकि मैं वहां का मुलाजिम हूँ, यहाँ का मुलाजिम नहीं हूँ, यहाँ का मैं सिर्फ ट्रस्टी हूँ। वक्तन फौक्तन हमने जो भी नसीहत देना थे दे दिया था, और किसी हद तक हर वक्त में ये करता था कि पूरा अगर इस्लामिक डॉक्ट्रिन ले लीजिए आप, इस्लामिक डॉक्ट्रिन यही कहता है कि भी देयर शुड बी, इट स्टैंड्स ऑन द 3 इंपॉर्टेंट थिंग्स। वन इज अकाउंटेबिलिटी, सेकेंड इज रेस्पॉन्सिबिलिटी, एंड थर्ड इज ट्रांसपेरेंसी। ये जो इस्लामिक डॉक्ट्रिन के जो ट्राइपार्ड है, इसे फोर्थ जो बहुत फोर्स होता है वो कलेक्टिव विजडम होता है, इसलिए मुशावरत का बहुत सारे हैं। जब मुशावरत का मामला यहाँ पे डील हो रहा है, ट्रांसपेरेंसी नहीं रही, अकाउंटेबिलिटी नहीं रही, रेस्पॉन्सिबिलिटी नहीं रही, तो होता क्या है कि हमें एक चीज में ऐसा है कि एक बार कहते हैं, 2 बार कहते हैं, जब उनकी भी जबान में किसी के पर वो हो जाए तो हम कहते हैं कि भी किनारा कशी कर लेंगे। किनारा कशी तो हो जाता है हर वक्त, ये किनारा कशी होते वक्त कोई भी नहीं हुआ। तो आज ये हालत हो गई है कि सारा मैसूर ही नहीं, सारी रियासत ही नहीं, सारा हिंदुस्तान ही नहीं, पूरी ये सब न्यूज गल्फ में फैली हुई है, कनाडा में फैली हुई है, अमेरिका में फैली हुई है। अब ये मामला तूल नहीं करना है। मैं जो आया इत्तफाकन उन्होंने ये अंडेशा वाली मकान का भी जो जिक्र किया, मैं ये चाहता हूं कि मामला रफा दफा करें, किसी हद तक ऐसा समझौता करें कि आगे मुझे बहुत जिम्मेदार है। सितारों से आगे जहां और भी हैं, इश्क के इम्तिहान और भी हैं, तो शाहीन परवाज़ है काम तेरा, तेरे सामने आसमां और भी है। ये मेरे आसमान नहीं है, बिल्कुल मेरे आसमान है कि भी एक यूनिवर्सिटी बनाई जिनका उनका ख्वाब था, ये उनके ख्वाब में जो अजीज सेठ फाउंडेशन था वो अधूरा रह गया है। और 20 साल से मैं इनको हर वक्त गुजारिश कर रहा हूं कि भी ये उनका, और उनके इंतकाल से 2 दिन पहले भी उन्होंने मुझे बुलवा भेजे तुफैल अहमद से। तुफैल अहमद मेरे साथ थे, वो भी शाहिद हैं, और उनकी आंखों नमी थी कि आपका ख्वाब मैं पूरा नहीं कर सका। तो इसलिए मेरी अब कोई जिम्मेदारी नहीं है। खुदा के फजल करम से बहुत सारे मैंने पूरे जो भी पोजीशन से मैंने हासिल करे। 20 साल में मैंने लेक्चरर हासिल की, 42 years एंड द लॉन्गेस्ट सर्व फैकल्टी ऑफ द होल इंडिया। उसके बाद पूरे जो भी पोजीशन है, डायरेक्टर फॉर यूनिवर्सिटी इंडस्ट्री इंटरेक्शन सेंटर, चेयरमैन फॉर पॉलीमर साइंस, चेयरमैन फॉर एनवायरमेंटल साइंस, चेयरमैन फॉर केमिस्ट्री, कोई भी आप देखिए मैं पूरे, मेरे ख्याल से गालिबन मेरे 40-50 पूरे डेजिग्नेशंस हैं। मुझे ये डेजिग्नेशन, मुझे ये बात की खुशी हो रही है कि भी वो सीट पे जहां मरहूम अजीज सेठ साहब बैठे थे, आज मैं वो सीट पे, कल वो सीट पे बैठा। अब उनके जो अरमान थे, उनके जो ख्वाब थे, वो ख्वाब की ताबीर करने के लिए जद्दोजहद करना मेरा काम। बिल्कुल, उसमें मैं कामयाब होता हूँ। मेरा इस्लाम ये सब चीजों के लिए इजाजत नहीं देता। सबसे पहले निफाक नहीं है, सबसे पहले सबसे बड़ी जिम्मेदारी आप पे है कि अखलाकी जिम्मेदारी है, आपको पढ़ना है। मैं अभी आप साहब से भी ये कह रहा था कि अगर ये सब लोगों को जो अपने ये टाइम आपने जो वेस्ट किया है, वेस्ट नहीं कह रहा हूं कि भी आपने जद्दोजहद की है, इसकी टाइम का ये मिसाल के तौर पर वो साहब वो बैठे हैं, फिर उनके इसी 3-4 दिन में कितना कमाते हैं, हमने जो टाइम लगाया है, अगर इसे सब जमाए, मालूम है रकम, इसे क्या है, बिजनेस प्लान कहते हैं, ट्रांसफरिंग द मैन पावर टू द इकोनॉमिक पावर। अब तक बिलियन रुपीस हो गए, यहाँ है तो 10 करोड़ का मामला और 10 अरब का हम पूरा नुकसान कर रहे हैं। ये बात ये नहीं है। एजुकेशन ये सिखाता है, स्मार्ट वर्क इसे कहते हैं, स्मॉल इनपुट एंड मैक्सिमम आउटपुट। हमारी जो ये है गोल है, जो एम है, ये सब है, ये सब ये मामला 10 मिनट में हम सुलझा सकते हैं। 10 मिनट में हम सुलझा सकते हैं। इतने साल क्यों लगे सर फिर? इसलिए कि भी अना जब आ जाती है तो वही तो कहते हैं ना, अना, इसीलिए कहते हैं कि मुशावरत करना है। मैं इसीलिए पहले कहा कि इस्लामिक डॉक्ट्रिन में सबसे इंपॉर्टेंट है वो है कलेक्टिव विजडम है, मशवरे से काम लेना है। मुशावरत इज मोस्ट इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट। जब ये नहीं रहता शैतान हावी हो जाता है। अब देखिए कितना नुकसान हो रहा है। और ये अभी जंग भी लड़ी तो नोबडी इज ए विनर, एवरीवन इज ए लूजर, एवरीवन इज ए लूजर। अब इनके पास जितने सलाहियत हैं, ये पूरा इतना पूरा, और ये जो भी कोई भी एक मसला लेते हैं तो बड़ा डीप जाते हैं। अब समझिए यही मसला अगर ना होता, मैं एक एजुकेशन का कोई यूनिवर्सिटी के बारे में करता था, वुड हैव मास्टर्ड, वो नहीं कर सके। अब कर क्या रहे हैं आप? हम लड़ किस लिए रहे हैं? क्या मेरी प्रॉपर्टी के लिए लड़ रहे हैं? आपके लिए लड़ रहे हैं? क्या इनके लिए लड़ रहे हैं? कौम का मामला है, और कौम में जो प्रियोरिटीज हैं, दैट इज कॉल्ड, अंग्रेजी में कहते हैं प्रियोरिटाइजेशन ऑफ द इश्यूज। दिस इज द लीस्ट प्रियोरिटी मेरे पास। ये आए बैठे, कोई अनागर नहीं है, दिल साफ कर लीजिए, आधे घंटे में मामला सुधर सकता है। आई विल टेक ए चैलेंज।
اگر رنا کا جو بھی معاملہ اگر ایک طرف رکھ دیجیے تو کہتے ہیں کہ بھی آدھے گھنٹے کے اندر معاملہ سلجھا سکتے. نہ ان کے آپ کے پاس پراپرٹی ہے، نہ یہ میری پراپرٹی ہے، قوم کی پراپرٹی ہے. جتنا آپ کو دکھ ہے ہمیں بھی دکھ ہے، جتنا آپ کو اس کا کنسرن ہے ہمیں بھی کسی کا کنسرن ہے. تو سب مل کے کام کر سکتے ہیں. جب تک اکٹھا ہو کر معاملے کی تہ تک نہیں پہنچتے، معاملے کی جان پڑتال نہیں کرتے اور یہ کیا کرنا چاہتے ہیں، تب تک یہ معاملہ حل نہیں ہوتا. اور یہ معاملہ یہ کون سا بھی بڑا یہ نہیں ہے. It is not a Palestine issue. It is a small issue which can be solved with a great wisdom, people like him. In half an hour we can settle, okay, یہ بھائی یہ ہے. جب اگر ہم پر دماغ پر شیطان حاوی ہو گیا تو کچھ نہیں ہوتا. یہ طول بولیے سر. مشورے کے قائل نہیں بول کر تمام کو معلوم ہے. سر آپ بحیثیت صدر ہیں، اب آنے والے دنوں میں جو بھی فیصلہ لیا جائے گا کیا آپ کا جوائنٹ سیکرٹری سائن رہے گا وہاں پہ؟ کیونکہ ہر ایک چیز میں دیکھیے، آپ جب چونکہ صدر ہو گیا ہوں جی، کل رات سے جو بھی ہوگا میں ذمہ دار ہوں. I am accountable now. جی. Earlier I was a vice president. وائس پریزیڈنٹ کو یہ پاورز نہیں تھے. میں پہلے کہہ رہا ہوں، آپ نے جب سوال پوچھے ہمارے گھر میں آ کر تو اس وقت میں نے کلیئر کہہ دیا تھا کہ وائس پریزیڈنٹ نام کر رہا تھا، اس کے پاس پاورز نہیں رہتے. پاورز جب آتے ہیں جب پریزیڈنٹ نہ ہو. اب چونکہ میں نے آلریڈی ہیو assumed the charge as a president, I am accountable to the God, I am accountable to the community, I am accountable to the trustees, and I am accountable to my community, and accountable to this great nation. سر یہ بڑی خوشائند بات ہے کیونکہ جہاں پہ تشویش کی بات ہے آپ جو کہہ رہے ہیں تو الحمدللہ کچھ نہ نئی صورت تو نکلے گی. وہ نہیں بینک کا معاملے کو کیا آپ کہیں گے سر؟ بینک کا کیا ہے، کچھ معاملہ زیادہ نہیں ہے. وہ کیا ہے، دیکھیں گے کیسا خرچ ہوا ہے. میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ ہمارے پاس اتنا اثاثہ ہے یہ آپ بیٹھتے ہی نہیں. اگر بیٹھے تو معاملہ ہوتا ہے. کوئی بھی بیٹھا نہیں ابھی تک جہاں تک میری ہے. 6 سال میں نے ریٹائر ہو کے 4 سال ہو گیا. 4 سال کے اندر اگر 4 دن میں اگر ہم سب مل کے بیٹھ جاتے تو معاملہ سیٹل ہو جاتا. سر اوقاف کی زمین بالکل نہیں دیے گئے ہیں، بلکہ نہیں سر، اوقاف کی زمین بھی کس کے لیے ہے؟ وہ کمیونٹی کے لیے ہے. ہمارے بیان تھا سر اس کے حوالے سے. نہیں وہ سب دیکھیے یہ ان کا اخبار سے لیجیے، پھر وہ ایک پوائنٹ آتی ہے اس میں وہ پہ جانے نہیں ہے. آپ کو یہ کرنا ہے کہ بھی یہ معاملہ جلد از جلد اس کا آپ ختم کرنا ہے. اور جب ہمیں جو ذمہ داری دی گئی ہے وہ ایجوکیشن کے لیے ہے. اور اب آپ کو یہ بھی کہہ دوں کہ ایجوکیشن از آؤٹ ڈیٹڈ ناؤ. We have to go for innovation, we have to go for research. We have to go for research. اب وہ اس پر ہم توجہ دیں گے یا چھوٹے ایسے معاملے میں چپ ہمارا ٹائم ویسٹ کریں گے؟ وہی تو کہہ رہا تھا پانی سے پہلے تھا، ہم تو نوجوان سے محبت ہے جو ستاروں پہ ڈالتے ہیں. سر 30 تاریخ کو ایکشن ہونا تھا، وہ رکا ہوا ہے، کس کی وجہ سے؟ سر اللہ کی طرف سے. سر کس کی طرف؟ دیکھیے میں آپ سے یہ بھی سمجھا دیتا ہوں. سب لوگ نے لڑے، نہ میں خواب دیکھا تھا نہ کوئی پہچانتا کہ میں کل شام کو صدر ہوں گا. کسی کو معلوم تھا؟ مجھے خود نہیں معلوم تھا. دوپہر کو جب میٹنگ بلائے تو کیوں بلائے، میں نے بڑا ذرا سوچ کے کہا بھی چوکنا رہے کہ کوئی ریکارڈ نہیں کر کے کچھ کہہ کر رہا ہے. میں وہ اس سے گیا تھا، ہمیں کچھ نہیں معلوم. تو شوکت پاشا فون کرے بھائی 2 گھنٹے کو بلائے دیکھیں گے کیا کرتے ہیں. انہوں اس کے بعد وہ ڈیزگنیشن لیٹر 1 تاریخ کو آ گیا تھا. تو پھر انہوں نے کیوں بلا رہے ہیں کیا ہے. میں گیا وہاں سے انہوں پروپوز کیے، پھر منیر احمد صاحب سیکنڈ کیے، پھر اس کے بعد معاملہ ہوا 1-2-3 منٹ کی ڈسکشنز ہوئی، ڈیلیبریشنز ہوئی، ڈیسائیڈ ہو گیا، پھر ہو گیا. سر اس سے پہلے جب آپ سے بات ہوئی تو آپ نے یہ کہا کہ مجھے علم ہی نہیں تھا اس بارے میں. مجھے ابزنس آف مائنڈ یہ مطلب ابزنس آف مائنڈ یہ ایسا ہوا تھا بول کے. اب غیر جوابداری کا یہ چیز ہوئی ہی نہیں. کون سی؟ اب جو لون کے بارے میں آپ نے کہا تھا. دیکھیے سر یہ غیر، اب ایک بات میں کر رہا ہوں. اب جو بھی آپ یہ اس کے پر اگر ہم زیادہ توجہ دیں، ہمیں معاملہ سلجھانا چاہ رہے ہیں یا الجھانا چاہ رہے ہیں؟ بالکل سلجھانا چاہ رہے ہیں. سلجھانے کے لیے بحث سے کچھ نہیں ہوتا. آپ بیٹھے، میری آنا ختم کرتا ہوں. یہ تو پہلے سے بھی سیدھے سادے ہیں. اگر ایک جا کے میٹھے 2 بول کر رہتے تو پگھل جائیں. دیکھنے کے لیے اتنے بڑا ہے. He's having a very soft heart. We can make him to melt within a couple of minutes. تو یہ معاملہ یہ کیا ہے، انانیت چھوڑ کر اگر آپ جو بھی معاملے ہیں، جو بھی الجھے ہوئے معاملے کو آپ بیٹھ کر بڑی 1-2 رکعت نماز حاجت پڑھ کر اگر بیٹھیں، انشاءاللہ یہ معاملہ ختم ہو جاتا ہے. سر ابھی 29 تاریخ کا سوال کیا تھا تو آپ نے کہا کہ اللہ کی طرف سے ہوا. ہر چیز اللہ قادر مطلق ہے. اللہ سر آنے والے دنوں میں جو ہونے والا ہے آپ جو دیکھیے یہ چیز میسج دے دیجیے. دیکھیے کیا بھی نہیں آنے والے کہ میں پورے ذمہ داران جو بھی احتجاج کر رہے ہیں
جو بھی احتجاج کر رہے ہیں ان کے بھی جذبے کا آپ قدر کیجئے. کنسرن ہے اسی لیے اپنے پورے نوکری چھوڑ کر پورے اپنے بزنس چھوڑ کے جو بیٹھے ہیں ان کا بھی کنسرن ہے, صرف ہمارا ہی نہیں, ہر ایک معمولی سے لڑکا بھی جو وہاں پہ ہے اس کا بھی کنسرن ہے. ہمیں یہ طے کرنا ہے کہ اگر ہمارے جذبات کو ہم کنٹرول کر کے جو بھی ود ان دا فریم ورک آف جو بھی ہم شریعت ہے کہ ابھی کیسا ہے, انانیت کو ہٹائیں, پھر آ کر مسئلے پر بیٹھیں, اس کے بعد تفکرون اور تذکرون کا اتنے بات جو ذکر آیا ہے اسی لیے آیا ہے. آپ ڈسکس کرو, فکر کرو اور ڈسکس کرو. سر فکر کرنے کا وقت جو تھا وہ ہو گیا, اب تو اسے ذکر کرنے کا. بالکل, اب ذکر کرنے کا اسی لیے کر لیا. اب میں کہتا کہ میں کیوں جاؤں, میں سمجھنا ہے مجھے 3 مہینے چاہیے, نہیں, مجھے معلوم تھا کہ معاملہ ہے. کریکٹ آف دا پرابلم ہے, ایک میں ٹیچر ہوں, سمجھ گیا کہ فریم ورک کتنا ہے. فریم ورک میں مجھے ڈیٹیلز معلوم نہیں آنیسٹلی, مگر فریم ورک مجھے معلوم ہے. فریم ورک میں ڈیٹیلز کے لیے شوکت پاشا بھی اچھا خاصا جانتے ہیں, یہ تو ڈوب کے اٹھے ہیں ماشاءاللہ. وہ تو he knows, everyone knows A to Z and he knows Z to A. تو ہم نے کہا کہ یہ تو ایک I have to pay respect to Aziz Seth صاحب. He is not there, we'll pay respects to him because he is his son in the same house. I was pampered a lot. تو وہ ہو گیا. دوسرا معاملہ بیٹھ کے یہ سب آدھے گھنٹے کے معاملے ہیں. اچھا, اور یہ سب طول نہیں پکڑنا ہے. یہ طول پکڑے تو سب سے casualty is future of our community. Our parasital community, I have been struggling to transform this parasital community to a participatory community for which we need education, not only education, higher education, not only higher education, quality higher education, not only quality higher education with the research and innovations. بالکل, that is my aim. اب اس میں ریشم کا یہ آنچل آپ کانٹوں میں ڈالے تو کانٹ میں نکالنے میں وقت گزر جاتا ہے. بالکل, وہ ہمارے ہو رہا سر. اب نہیں کرنا ہے, میرے پاس انانیت نہیں ہے, اپنا ہے, خود ہی ہے, انانیت نہیں ہے. ہم یہ کیا امید کریں گے جلد سے جلد یہ معاملہ سلجھے گا اور قوم میں مطمئن نہیں. ہماری ذمہ داری ہے, سلجھانا پڑے گا, ہماری ذمہ داری ہے, سب لوگوں کی ذمہ داری ہے. اور جو بھی اگر شیطانیت کرتا ہے تو ہر ایک فرد کا بھی یہ ہے کہ وہ شیطانیت کو ختم کرے. بالکل ہو, اگر کل کی بات میں بھی آنا گیا کہ نہیں ان سے کیا بات کروں, ان سے کیا بات کروں, ان سے بات کر رہا ہوں تو میں غلطی پر ہوں. مجھے حق ہی نہیں بچتا کہ میں وہ صدر کی سیٹ پہ بیٹھوں. انانیت کو ختم کرنا ہے, شیطانیت کو ختم کرنا ہے. یہ جو بھی الجھنے وہ جلد نہ ہو. تو آپ کی باتوں سے مجھے یہی لگ رہا ہے کہ معاملے کو جلد سے سلجھایا جائے گا. الجھانا چاہیے اور یہ ہماری ذمہ داری ہے اور ہر ایک لوگوں کی ذمہ داری ہے. اور جو کچھ کہنا ہے, جو بھی کچھ کہتے ہیں, یہ بھی آپ کے بھی یہ کہہ دیتا ہوں کہ ہر جو بھی کہتا ہے اپنے ایک جذبے کا ہے, ایک جوش کا ہے, کہنے کا انداز الگ رہتا ہے. وہ کبھی جوش میں کہتے ہیں, کبھی ہوش میں کہتے ہیں. اس سے ہمیں ایک استاد ہونے کی وجہ سے ہم اسے ایک طرف رکھتے ہیں. وہ سب معاملات نہیں. سر آپ بہت وقت سے جو ہے آپ کی زبان میں انا بول کے آ رہا ہے. سر انا جس شخص میں ہے اس کے ساتھ اتنے سال آپ رہے, وہ کون سی شخصیت ہے جس کے طرف سے یہ جو ہے وجوہات سامنے آتی؟ نہیں, میں نہیں کرنا چاہتا. وہ بھی شیطانیت ضروریت ہے, میں جاننا چاہتا ہوں. ضرورت نہیں ہے. دیکھیے آپ یہی بیٹھ کے انا کو ختم کرنے کی جو بات کر رہے ہیں, انا کی خامت کرنے کا ہے تو سب سے پہلے کیا کرتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم اسی کہتے ہیں, اسی سے یہ کہتے ہیں کہ وفاتون محمد سے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. پہلے آپ محمد سے وفا کیجیے, جو شریعت میں بتایا گیا اسے پہلے اپنائیے. یہ ٹھیک نہیں ہے, وہ ٹھیک نہیں ہے, یہ ٹھیک نہیں ہے. ڈھونڈنے نکلا برائی اوروں میں مگر جب نظر خود پہ پڑی تو مجھ سے برا کوئی نہ تھا. تو میں خود برا ہوں تو دوسروں کو کیا برا کہہ سکتا ہوں؟ میں کہنے کا مجھے حق بھی نہیں ہے, کہنے کا مجھے حق بھی نہیں ہے. اگر کوئی کہتا ہے کہ یہ شخص غلط ہے, I am nobody to sit on the judgment to say that X is a culprit or not. It is unfortunate aspect. One should not encourage this. One should not sit on anybody's judgment. ہاں, اختلاف رائے شریعت میں جائز ہے. میں اختلاف ہر وقت کرتا ہوں. مرحوم کے اس میں جو میں آرگیومنٹ کرتا تھا, وہ اتنے آرگیومنٹس کرتا تھا کہ وہ جا کے میرے بھائی کو کہتے تھے, اپنے چھوٹے بھائی سے کہے کہ تھوڑا آہستہ بولیں. اتنی بڑی شخصیت تھی, اختلاف رائے تھی. کبھی مخالفت میں زندگی میں کسی سے نہیں کیا. اختلاف کیا ہوں میں. سر اتنا سب کچھ ہونے کے بعد تاج محمد خان صاحب بحیثیت سیکریٹری آگے بھی رہیں گے یا کچھ؟ وہ مجھے معلوم نہیں. کل کا کس نے کیا ہے, کل میں رہوں گا یا نہیں, وہ پوچھیے نا پہلے. نہیں, بالکل اس کا بھی لائے عمل کچھ ترتیب بھی ہے. ٹھیک.
भाई मैं कहा और क्या है